मैं हूं जुल्करनैन शेख। पाकिस्तान की क्रिकेट की अहम बातें आज की क्या है। फखर जमान की सबसे पहले गुफ्तगू की बात करेंगे, जो उन्होंने एक पॉडकास्ट दिया और उसमें उन्होंने 100% उम्मीद जाहिर की है कि वो पाकिस्तान के चैंपियंस ट्रॉफी के स्क्वाड का हिस्सा होंगे। और साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो ट्राई नेशन सीरीज होनी थी मुल्तान के अंदर, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका की, उनके वेन्यूज तब्दील कर दिए। और ये अब ट्राई नेशन सीरीज सिर्फ मुल्तान में नहीं होनी, ये अब मैचेस कज़ाफी स्टेडियम लाहौर और कराची के नेशनल बैंक स्टेडियम में होंगे। साथ साथ आज हम आपको यह बताएंगे कि ऑफिशियली पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इन स्टेडियम्स की, स्पेशली कज़ाफी स्टेडियम की डिटेल्स क्या दी हैं, वो बहुत अहम है और बहुत इंटरेस्टिंग है। शुरू करते हैं फखर जमान की बात से। फखर जमान ने अपने एक इंटरव्यू में जो बातें की है वो बहुत अच्छी है। पहली तो उन्होंने तारीफ की, 3 प्लेयर्स की उन्होंने तारीफ की कि ये पाकिस्तान टीम का असासा है और ये पाकिस्तान टीम में जिस तरह अब इनकी दोबारा कमबैक हुआ है, बहुत बहुत अच्छा है। कमबैक तो 2 का हुआ है, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और साइम अयूब। साइम अयूब के बारे में उन्होंने कहा कि वो उनको फोन भी करेंगे क्योंकि उनसे, उनकी परफॉर्मेंस से और उनकी जिस तरह की कारकर्दगी रही है उससे वो बहुत ज्यादा इंप्रेस हुए हैं और होना भी चाहिए। साइम अयूब ने नो डाउट 9 इनिंग्स के अंदर, ओडीआई इनिंग्स में इस तरह का अच्छा स्टार्ट शायद ही किसी का होगा। 3 सेंचुरियां स्कोर की, 50 स्कोर की। साइम अयूब के लिए उन्होंने ख्वाहिशात का इजहार किया कि उनकी ख्वाहिश है कि वो उनके साथ चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर खेलें और साइम अयूब जल्दी अपने फ्रैक्चर से जो है फिट होकर आए। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा फखर ने कि वो किसी भी पोजीशन पर खेलने को तैयार है, यानी कि अगर उनको ओपनिंग की जगह मिल जाए तो वो बहुत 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 लकी होंगे कि वो ओपनिंग कर रहे हैं, लेकिन वो तब भी लकी होंगे अगर वो पाकिस्तान टीम में किसी भी नंबर पर खेलने को तैयार हो। और अपनी यादें दोहराई उन्होंने 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी की जीत की यादें, वो यादें जब पाकिस्तान की टीम इस चैंपियंस ट्रॉफी का एजाज 2017 में अपने नाम करके आई थी और आज तक पाकिस्तान टीम को इसका दिफा करना है। इस चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में पाकिस्तान को इस चैंपियंस ट्रॉफी के एजाज का दिफा करना है। फाइनल मैच किसको भूल सकता है। ओवल के अंदर जब फखर जमान ने 114 रन की इनिंग्स खेली थी इंडिया के खिलाफ, ये वो इनिंग्स थी जिसने पूरी दुनिया क्रिकेट में फखर जमान के नाम का बोलबाला कर दिया। फखर जमान ने एक और बात भी की कि वो कोच और सिलेक्टर से राब्ते में है और उनको पूरी उम्मीद है कि वो चैंपियंस ट्रॉफी से पहले स्क्वाड का हिस्सा होंगे। दूसरी तरफ जो हमें इतलात मिली है कि उनके हवाले से 2 राय हैं, स्क्वाड में उनको जरूर लाने की बात हो रही है, लेकिन 2 राय ये है कि इंटरनेशनल लीग T20 जो है वो 11 जनवरी से शुरू होने जा रही है और डेजर्ट वाइपर्स की टीम का हिस्सा है फखर जमान। ये वही डेजर्ट वाइपर है जिसमें शादाब खान, जिसके अंदर आपको आजम खान, जिसके अंदर आपको कई पाकिस्तान के लेजेंड जो है वो प्लेयर खेलते हुए पिछले मिले हैं, बड़े नाम, बड़े बड़े नाम। इसी टीम में अब फखर जमान दिखाई देंगे एक्शन में और ये 11 जनवरी से टूर्नामेंट शुरू होकर खत्म होगा 9 फरवरी तक। फखर जमान की फिटनेस, उनकी मैच फिटनेस, ये वाइट बॉल क्रिकेट खेलने के हवाले से अगर किसी सेलेक्टर को, किसी कोच को, किसी पीसीबी स्टाफ को, किसी चाचे मामे को कुछ थोड़ा बहुत शक है 19-20, तो ये दूर किया जा सकता है। अब आपको ये सोचना होगा कि जो पाकिस्तान समेत पूरी 8 टीमों ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को चैंपियंस ट्रॉफी के लिए जो अपनी टीम स्क्वाड्स का ऐलान करना है, वो डेट्स क्या हैं जी। 11 जनवरी तक हर क्रिकेट बोर्ड को, जो 8 टीमें शिरकत कर रही हैं, उनको अपनी टीमों की इनिशियल स्क्वाड्स देनी है और जिसमें वो रद्दोबदल कर सकते हैं 11 फरवरी तक। अगर 11 जनवरी को फखर जमान का नाम दे दिया जाए तो कोई मजायका नहीं होगा और अगर उनकी परफॉर्मेंस देखकर उनके नाम को काटने की या निकालने की बात आएगी तब भी कोई मजायका नहीं होगा। लेकिन अगर उनका नाम 11 जनवरी को दिए जाने वाले इनिशियल स्क्वाड में नहीं होता, तब भी सिलेक्टर्स के पास ये मार्जिन है कि वो फखर जमान की इंटरनेशनल लीग T20 में परफॉर्मेंस, उनकी मैच फिटनेस, उनकी बैटिंग, उनका स्टाइल, उनका रिदम, पहले तो वो देख चुके हैं चैंपियंस कप में, उसमें भी देख के फिर ये फैसला करें, क्योंकि 9 फरवरी तक उसका फाइनल है और अगर उनकी टीम फाइनल तक पहुंची तो नो डाउट फखर जमान वुड बी द बैकबोन ऑफ देयर बैटिंग। फखर जमान बहुत पुरुमीद है, उनकी बातें बहुत अच्छी हैं, वो कोच से राब्ते में है, वो सिलेक्टर से राब्ते में है और लग ये रहा है कि वो पाकिस्तान टीम का हिस्सा होंगे चैंपियंस ट्रॉफी के लिए। चलें अब बात करते हैं जो पाकिस्तान के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारियां हो रही है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऐलान किया है कि वो जो ट्राई नेशन सीरीज न्यूजीलैंड, जनूबी अफ्रीका और पाकिस्तान की है, अब उसको मुल्तान में नहीं कराएगा और वो उन लोगों को, उन लोग जो तनकीद कर रहे हैं उन लोगों के मुंह बंद करेगा जो पाकिस्तान की तरफ सिर्फ दद बोल रहे हैं, उनके मुंह बंद करने के लिए अब ये सीरीज कज़ाफी स्टेडियम लाहौर और कराची के नेशनल बैंक स्टेडियम में होगी। 25 जनवरी कहा जा रहा है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से कि कज़ाफी स्टेडियम कंप्लीट होगा और इन मैचों को करवाने का मकसद भी यही है कि पूरी दुनिया क्रिकेट को पता चले कि ये स्टेडियम इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए कितने फिट है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक अब
قذافی اسٹیڈیم کے اندر بیٹھنے کی کیپیسٹی 35,000 ہو گئی ہے. 35,000 سٹنگ کیپیسٹی ہو گئی ہے, جو کبھی 22 سے 23,000 ہوا کرتی تھی. سو یہ فینس کے لیے, اسپیکٹیٹرز کے لیے, وہاں پر آنے والے لوگوں کے لیے بہت اچھی خبر ہے. اور دوسری جانب یہ بتایا گیا کہ قذافی اسٹیڈیم میں دا موسٹ لیٹسٹ 2 بڑی بڑی سکرینیں لگائی گئی ہیں. ایک سکرین جو ہے اس کی تو 80 فیٹ وہ لمبی اور 30 فیٹ چوڑی ہے, اور دوسری سکرین جو ہے وہ 35.22 فیٹ کی ہے. سو یہ 2 بڑی سکرینیں جو ہے وہ گراؤنڈ کے اندر موجود کراؤڈ کو محظوظ کریں گے. ریپلیس سے گراؤنڈ کے اندر موجود لوگوں کو ہر وہ ریویو دیکھنے کا موقع ملے گا, اور بہت سے ایسے یادگار لمحے جو گراؤنڈ کے اندر پیش آئے ہوں گے تو وہ لوگ یہ انجوائے کر سکیں گے. ساتھ ساتھ 480 LED لائٹ 6 پولز پر لگائی گئی. اب یہ 6 پولز کے اوپر ہر ایک پول پر 80 LED لائٹس ہیں, اور یہ سب سے ماڈرن اور جدید LED لائٹس ہیں جو بالکل ایک لکس سٹائل کا ویژن دیں گی قذافی اسٹیڈیم کا, اور بہت زیادہ چمچماتا ہوا انداز ہوگا. یہ ساری لائٹس نہیں ہوئیں گی, اور قذافی اسٹیڈیم نو ڈاؤٹ آپ کو پتا ہے کہ 90% سے زیادہ اس کا رینوویشن کا نام ہے, نیا بنا ہے. پلیئرز کے لیے, جو ان کا سپورٹنگ سٹاف ہے ان کے لیے, انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل کے آفیشلز کے لیے, اور ہمارے غیر ملکی مہمانوں کے لیے جو اسٹیٹ آف دی آرٹ نیا پویلین بنا ہے, نیا پویلین بلڈنگ بنی ہے, وہ بھی ایک جدید ترین سہولیات کے ساتھ اپنی مثال آپ ہوگا. سو اس قذافی اسٹیڈیم کے اندر اب یہ ٹرائی نیشن کے میچز ہوں گے. ٹرائی نیشن 8 فروری سے شیڈیولڈ ہے, جو کہ ملتان میں تھی, اب ملتان میں نہیں ہوگی. لاہور کے قذافی اسٹیڈیم لاہور, اور نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی کے اندر ہوگی. 8 فروری کو اس کا میچ ہے, 10 کو ہے, 12 کو ہے, اور فائنل جو ہے 14 فروری کو ہے. ایک میچ ہے. پاکستان ایک نیوزی لینڈ سے کھیلے گا, پاکستان ایک جنوبی افریقہ سے کھیلے گا, ایک جنوبی افریقہ نیوزی لینڈ آپس میں کھیلیں گے, اور جو 2 بیسٹ ٹیمیں ہوں گی ان کا فائنل 14 فروری کو ہوگا. ہاں, اس کی ڈیٹیل ابھی نہیں دی کہ کون سا میچ کہاں پر ہوگا, یہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے کہا ہے کہ وہ جلد اس پر دے گا. دوسری طرف اگر ہم نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی کا رخ کریں تو وہاں یہ بتایا گیا ہے کہ یونیورسٹی اینڈ پر جو بلڈنگ ہے وہ نئی پویلین بلڈنگ ہے, جس میں پلیئرز, آفیشلز اور میچ ریفریز اور آنے والے مہمان جو ہے وہ انجوائے کریں گے. ساتھ ساتھ ہمیں یہ بتایا گیا کہ نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی کی جو براڈ کاسٹنگ کوالٹی ہے اس کو بڑھانے کے لیے نئی 350 سے زیادہ لائٹس لگائی گئی ہیں, LED لائٹس جو سرکولر ہوں گی, اور اس اسٹیڈیم کے اندر جو کیمرے لگے گئے ان کا ویو پوائنٹ وہ بہت زیادہ اچھا ہوگا. اور کراچی اسٹیڈیم کے اندر بھی کہا گیا ہے کہ 5000 نئی کرسیاں لگائی گئی ہیں تاکہ جو فینز ہیں کمفرٹیبل کرسیاں لگائی گئی ہیں, ان کو میچ دیکھنے کے دوران جو ہے زیادہ وہ کمفرٹیبل ہو, آرام دہ کرسیوں پر بیٹھے اور اس میچ کو انجوائے کریں. راولپنڈی اسٹیڈیم کے بارے میں بھی اپڈیٹ دی گئی ہے کہ 10,000 نئی جو ہے وہ کرسیاں لگائی گئی ہیں وہاں پر, وہ بھی اسٹیٹ آف دی آرٹ بہت آرام دہ اور سکون والی کرسیاں ہیں. لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ ان آرام دہ کرسیوں پر زیادہ دیر لوگ بیٹھ نہیں سکیں گے, کیونکہ چیمپئنز ٹرافی کی ایکسائٹمنٹ کا جو جوش کراچی اور راولپنڈی میں کنفرمڈ ہوگا, کیونکہ پاکستان ٹیم اپنی چیمپئنز ٹرافی کا ایک میچ یہاں پر کھیلے گی, اور لاہور کے اندر پاکستان ٹیم کو اگر کھیلنا ہے تو انہیں سیمی فائنل میں آنا ہوگا. سو یہ تو ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے اپڈیٹس کہ اب پاکستان, نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کی سیریز جو ہے وہ ملتان میں نہیں ہوگی, اور ان کے میچز قذافی اسٹیڈیم لاہور اور نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی میں ہوں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ, وہ ہمسائے ملک سے بہت سے لوگ یہ کہہ رہے تھے پتہ نہیں یہ اسٹیڈیم کب بنے گا اور یہاں پر میچ ہو سکیں گے, نہیں ہو سکے گا. بھائی ہو سکیں گے, اور اس چیز کو ICC کو بتانے کے لیے یہ میچز یہاں پر رکھیں گے. اچھا, ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں, انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل کا ایک ڈیلیگیشن بھی آیا ہوا ہے جس نے کراچی میں بھی وزٹ کیا, اور ہوپ فلی وہ اگلے 1-2 دنوں میں لاہور اور راولپنڈی بھی آئے گا. سو پاکستان کرکٹ بورڈ, پاکستان ہر طرح سے تیار ہے چیمپئنز ٹرافی کے میزبانی کے لیے, اور اس میزبانی سے پہلے ٹرائی نیشن ٹورنامنٹ کے لیے, اور اس سے پہلے پھر بات کریں گے پاکستان ویسٹ انڈیز کی ٹیسٹ سیریز بھی ہو رہی ہے, اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں وہ ہم آپ کو اگلی بات چیت میں بتائیں گے. شکریہ.